अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। लाखों दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पे। सैयदा खानम बुखारी यूट्यूब चैनल पर आप सबको खुशामदीद। व्यूअर्स, इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं जेमिनी यानी बुर्ज जौज़ा के बारे में कि 1 दिसंबर से 7 दिसंबर का हफ्ता उनके लिए क्या मामलात बनाएगा। जानने के लिए वीडियो को पूरा देखें, चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेस करना हरगिज़ न भूलें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आपको मिले। जेमिनी इस वीक में आसमान पर स्टार्स की पोजीशन आपकी ज़हनी दुनिया में एक ख़ास किस्म की हलचल, एक बेदारी और तजस्सुस लेकर आई है। आपका रूलिंग प्लैनेट मरकरी इस वक्त इंतहाई एनर्जी में मौजूद है, जिसकी वजह से आपके ख़यालात कभी बहुत ज़्यादा रोशन, वाज़ेह और पुरजोश होंगे और कभी गैर मुतवक्के तौर पर उलझ भी सकते हैं। ये वो हफ़्ता है जब ज़हन मुसलसल 2 सिमतों में दौड़ेगा, जैसे एक तरफ कोई नया ख्याल दिल को पुकारता है और दूसरी तरफ पुराने खदशे कभी कभी कदम रोकने की कोशिश करेंगे। मुश्तरी की पोजीशन आपकी कुव्वत मुशाहिदा, तज्ज़िया और दूसरों के इरादों को समझने की सलाहियत को और ज़्यादा तेज़ करेगी, जबकि सैटर्न आपके अंदर एक अजीब सी संजीदगी और रिस्पॉन्सिबिलिटी लेकर आया है जो आम दिनों में आपके मिजाज से ज़रा मुख्तलिफ होती है। आप फितरी तौर पर बातूनी, ज़हीन और तेज़ सोच रखने वाले होते हैं, लेकिन इस हफ्ते आपके ख़यालात में गहराई भी आएगी और खामोशी के वक्त लम्हात भी ज़्यादा होंगे। कुछ बातें ज़हन पर वज़न डालेंगी, कुछ फ़ैसले बार बार सोचों में घूमेंगे और बाज़ मामलात में आपको लगेगा कि आपको किसी मामले की असल तस्वीर मुकम्मल तौर पर नज़र नहीं आ रही। ये बिल्कुल आम कैफ़ियत है, क्योंकि स्टार्स आपकी अंदरूनी दुनिया को तरतीब देने में लगे हैं। अगर आप खुद को पुरसकून रखेंगे तो आहिस्ता आहिस्ता तमाम मामलात बेहतरीन होते जाएंगे। अगर बात करें कैरियर के हवाले से, तो कैरियर के लिहाज से ये वीक ज़हनी तौर पर बहुत मसरूफ़ है। आप जॉब में हैं तो तवक्को रखें कि काम की फ़हरिस्त लंबी हो सकती है, डेडलाइन करीब होगी, किसी अहम फ़ैसले के लिए आपकी राय ली जाएगी। ये वो हफ़्ता है जिसमें आपको बोलना, आपकी हिकमत अमली, आपका तज़िया और आपकी गुफ्तगू से सब फ़ायदा उठा सकेंगे। शर्त ये है कि आप अपनी एनर्जी को ज़ाया ना होने दें। गवर्नमेंट जॉब के ख्वाहिशमंद अफराद के लिए स्टार्स दरमियानी मगर अच्छी पोजीशन में हैं। अगर कोई इम्तिहान, कोई इंटरव्यू या कोई डॉक्यूमेंट्स की पेशरफ्त रुक गई थी तो इस वीक में मामलात चलने लगेंगे। कुछ रुकावटें अभी भी मौजूद हैं, ख़ासकर जुपिटर का असर आपको कागजी मामलात में कुछ डिले ला सकता है, लेकिन कोशिश करें कि अगले 2 हफ्तों में जब मामलात अच्छे हो जाएंगे तो अपने काम उस वक्त के लिए मौखर कर दें। बिजनेस करने वाले अफराद के लिए ये वीक मार्केट की समझ बूझ, नए लोगों से मुलाकात और जहनी मनसूबाबंदी का है। माली फ़ायदा मौजूद है, लेकिन मुकाबला भी सख्त है। अगर आप किसी नई सरमायाकारी का सोच रहे हैं तो अभी मुकम्मल तहकीक करें। जज्बात या जल्दबाजी में कोई कदम जेमिनी ना उठाएं। प्रॉपर्टी के हवाले से स्टार्स की पोजीशन है कि कोई ज़मीन, कोई कागज़ या कोई पुराना मामला अपनी जगह से हिल सकता है। अगर ख़रीदो फ़रोख्त का इरादा है तो मुकम्मल मालूमात लेने के बाद ही आगे बढ़ें। गलत मालूमात या गलत मशवरा इस वीक में आपको नुकसान दे सकता है। अगर बात करें लव लाइफ और रिलेशनशिप के हवाले से, तो जेमिनी मोहब्बत के मामलात में ये वीक जज्बाती तौर पर बहुत भरपूर है, लेकिन थोड़ा सा नाजुक भी है। अगर आप किसी रिश्ते में हैं तो आप महसूस करेंगे कि आप और आपके साथी के दरमियान गुफ्तगू के ज़रिए, बातचीत के ज़रिए बहुत सारे मामलात हल हो रहे हैं, मगर इस बातचीत में एक ख़ास नरमी और समझदारी ज़रूरी होगी। जुपिटर की पोजीशन कभी कभी ऐसी सूरत हाल बना देती है कि बात तो सादा होती है मगर बहुत पेचीदा लगती है, जिसकी वजह से गलतफहमियों का इम्कान बढ़ जाता है। जो लोग रिश्तों में फासला, नाराज़गी या जज्बाती खामोशी महसूस कर रहे थे, वो इस वीक में अपने दिल की बात कहने का बेहतरीन मौका पाएंगे। अगर आपके दिल में कोई दबाव है, कोई गिला है, कोई शिकवा है या कोई बात जो आप कह नहीं पा रहे थे, तो इस वीक आपकी पूरी बात सुनी जाएगी। लेकिन कोशिश कीजिएगा कि अपना लबो लहजा नरम रखें, वरना मामलात बिगड़ भी सकते हैं। शादीशुदा लोगों के लिए ये वीक जज्बाती सतह पर ज़्यादा हसास है। कभी एक लम्हे में मोहब्बत और हम आहंगी महसूस होगी और कभी मामूली बात पर दिल को चोट भी लग सकती है। अपने साथी को वक्त दीजिए, उनकी बात सुने, उनकी ज़रूरतों पर तवज्जो दें, क्योंकि आपका साथी इस वीक जज्बाती लिहाज से खुद को ज़रा कमज़ोर महसूस करेगा। सिंगल्स के लिए ये वीक हल्की हल्की रोशनी लेकर आया है। किसी नए इंसान से बात शुरू हो सकती है, ऑनलाइन कनेक्शन बन सकता है या किसी पुरानी जान पहचान में दोबारा दिलचस्पी
جاگ سکتی ہے، لیکن نئے ریلیشن کو مضبوط بنانے کے لیے ہمیشہ ہی کچھ وقت درکار ہوتا ہے۔ اگر کسی رشتے میں جانا آپ کے لیے بے حد ضروری ہے تو کوشش کیجیے کہ اپنی کمپیٹیبلٹی ضرور چیک کروا لیجیے۔ اگر بات کریں جیمنائی کی ہیلتھ، ایجوکیشن اور روحانیت کے اعتبار سے، تو صحت کے معاملات میں جسمانی طور پر جیمنائی اس ویک میں کافی فٹ نظر آتے ہیں، لیکن ذہنی طور پر تھوڑا بھاری پن، تھوڑا بوجھل پن محسوس ہو سکتا ہے۔ زیادہ سوچ، کنفیوژن یا بار بار رائے بدلنے کی کیفیت جیمنائی آپ کو تھکا سکتی ہے۔ نیند پوری نہ ہونے کا مسئلہ بھی اس ویک میں آ سکتا ہے، اس لیے رات کو اسکرین ٹائمنگ کم سے کم رکھیں۔ اسٹوڈنٹس کے حوالے سے بات کریں تو اسٹوڈنٹس کے لیے یہ ویک بہترین نظر آتا ہے۔ جو چھوٹے اسٹوڈنٹس ہیں، مطلب گریڈ 1 سے لے کے گریڈ 10 تک، اگر انہیں کوئی چیز یاد نہیں ہو رہی تھی یا کوئی لیسن سمجھ نہیں آ رہا تھا تو ایک دم سے انہیں کلیئرٹی مل جائے گی، سوچنے کی صلاحیت، سمجھنے کی صلاحیت تیز ہوگی۔ تحقیقی اسٹوڈنٹس کو کامیابی ملتی نظر آتی ہے، امتحانات کے لیے ذہن بہترین ہو جائے گا۔ بیرون ملک تعلیم یا اسکالرشپ چاہنے والوں کے لیے بھی یہ ویک اچھا ہے، بس اپنے ڈاکومنٹس کو پرفیکٹ رکھنے پر توجہ دیں۔ جوپیٹر کی وجہ سے چھوٹی غلطی بھی آپ لوگوں کے لیے بڑا مسئلہ بنا سکتی ہے، اس لیے ای میل، فارم، ڈاکومنٹس سب ری چیک ضرور کیجیے۔ روحانیت کے میدان میں اس ویک میں جیمنائی محسوس کریں گے کہ آپ کا دل بار بار سکون تلاش کرتا ہے، دعا کرتے ہوئے دل ہلکا ہوتا ہے، ذکر میں دل نرم ہوتا ہے۔ یہ ویک جیمنائی اللہ سے تعلق مضبوط کرنے کے لیے بہترین ہے۔ روحانی سکون پر آپ کی بے چینی اس ویک میں کم ہوتی نظر آتی ہے، اور اگر آپ اس بے چینی کو اور زیادہ کم کرنا چاہتے ہیں، روحانیت کو اور زیادہ مضبوط کرنا چاہتے ہیں، اللہ تعالیٰ سے اپنے تعلق کو اور گہرا کرنا چاہتے ہیں، تو کوشش کریں کہ اس پورے ویک میں ہر روز نماز فجر کے بعد اول و آخر 11 مرتبہ درود پاک کے ساتھ 313 مرتبہ یا نورو پڑھیں۔ خاص طور پر صبح کے وقت اس کا پڑھنا آپ کے لیے بہت ہی فائدہ مند رہے گا، لیکن اگر آپ صبح کے وقت نہیں پڑھ سکتے تو مغرب کی نماز کے بعد پڑھ لیجئے۔ یہ اس میں مبارک آپ کے دل کو روشنی دے گا، آپ کی ذہنی الجھنوں کو کم کرے گا، آپ کو فیصلوں میں آسانی دے گا اور اللہ سے آپ کے تعلق کو مضبوط کرے گا۔ اوور آل یہ ویک آپ لوگوں کے لیے ذہنی بیداری، جذباتی گہرائی اور مستقبل کے فیصلوں کو ترتیب دینے کا ہے۔ کچھ معاملات میں آپ کو لگے گا کہ سب کچھ ایک ساتھ ہو رہا ہے، مگر اس میں آپ کی ترقی، آپ کی سمجھداری اور آپ کا تجزیہ بڑھ رہا ہے۔ رشتے نرمی مانگیں گے، کیریئر پلاننگ مانگے گا، تعلیم توجہ مانگ رہی ہے اور دل آپ کا سکون چاہتا ہے۔ ہفتے کے آخر تک آپ محسوس کریں گے کہ جیسے ذہن صاف ہو رہا ہے، باتیں کلیئر ہو گئی ہیں اور آپ کی زندگی میں تمام مشکل راستے آہستہ آہستہ آسان ہونا، ہموار ہونا شروع ہو گئے ہیں۔ اوور آل سٹارز کی پوزیشن آپ کے لیے کافی بہترین معاملات لائی ہے، لیکن اگر آپ اپنی زندگی کو بہترین نہیں کر پا رہے یا آپ کے معاملات اچھے نہیں چل رہے تو کوشش کریں کہ ذاتی برتھ چارٹ سے ضرور ہیلپ لیں۔ اس کے لیے ہمارا نمبر یہاں موجود ہے، انتہائی مناسب فیس کے ساتھ آپ ہم سے اپنے لیے مدد، اپنے لیے رہنمائی لے سکتے ہیں۔ سم اپ کرتے ہیں اس بات کے ساتھ کہ صدقہ رد بلا ہر درود پاک میں ہمارے تمام مسائل کا حل۔ کوشش کریں کہ وقتاً فوقتاً اپنا صدقہ دیتے رہیں اور جتنا ہو سکے حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں درود پاک کا نذرانہ پیش کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو دنیا اور آخرت کی آسانیاں عطا فرمائے۔ ملتے ہیں کسی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔